NRO नहीं देंगे तो हम आपकी गवर्नमेंट नहीं चलने देंगे, और फिर फौज को, पाकिस्तान की फौज को कहते हैं कि इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिरा दो। ये हमें चाह रहे हैं कि ब्लैकमेल करके वो करप्शन के केसेस खत्म करो। जो साइकिलों पे थे वो आज लैंड क्रूजर पे आ गए हैं। जिनकी साइकिलों की दुकान थी उनके यहाँ लंदन मेफेयर में बेंटले और रोल्स रॉय के अलावा गाड़ी नहीं है। बजट में अपोजिशन की तरफ से मुश्किलात पैदा करने का खदशा है। वजीर आज़म इमरान खान का कहना है कि सारा माफिया हुकूमत को गिराने के लिए इकट्ठा हो गया। अपोजिशन वालों ने फौज से कहा हुकूमत को घर भेज दो। मजीद बोले रावलपिंडी रिंग रोड की लाइनमेंट में मसाइल सामने आए, तहकीकात जारी हैं। पानी का मसला हल करने के लिए 10 डैम बना रहे हैं। इस वक्त भारत से ताल्लुकात मामूल पर लाना कश्मीरियों से गद्दारी होगी। अव्वलीन कोशिश है कि अवाम दुश्मन बजट किसी कीमत पर मंजूर न होने दिया जाए। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कहना है कि हुकूमत के पेश करदा मुआशी अदाद-ओ-शुमार नाकाबिले एतबार और कौम से धोखा हैं। अवाम को आगाह करना ज़रूरी है किस तरह मुआशी तबाही मुल्क पर मुसल्लत की जा रही है। मुस्लिम लीग नून के सदर का इकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल से खिताब। 3 जून को प्री बजट सेमिनार के हवाले से हिकमत अमली पर मुशावरत। तारीखी बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं, तारीखी गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं। इन सारे बीमारियों का जो इलाज है वो साफ शफाफ इंतखाबात हो। मुझे उस मुलाकात के बाद वो क्लैरिटी नज़र नहीं आया। वो शायद कन्फ्यूजन का शिकार है, शायद डिवीज़न का शिकार है, और हम चाहते हैं कि एटलीस्ट पार्लियामान के अंदर हम ये कन्फ्यूजन ना दें। PDM अहदाफ से हट चुकी, साथ चलना मुश्किल है। बिलावल भुट्टो का कहना है PDM की कोई वाज़ेह स्ट्रेटजी नहीं, वो कंफ्यूज नजर आई। एक्शन प्लान पर अमल तक PDM का हिस्सा नहीं बनेंगे। नालायक नाअहल सिलेक्टेड हुकूमत के सामने दीवार बनकर मुकाबला करेंगे। खारजा पॉलिसी के हवाले से हुकूमत की कारकर्दगी गैर संजीदा है। बिलावल की वलीबाग 4 सदा आमद, नसीम वली के इंतकाल पर ताज़ियत। लाहौर में जहांगीर तरीन के घर में हम ख्याल ग्रुप का इजलास। ग्रुप के चीदा अरकान की शिरकत। आज जहांगीर तरीन की अदालत में पेशी के हवाले से मुशावरत। कई अरकान कौमी सूबाई असम्बली भी साथ अदालत जाएंगे। ज़राए के मुताबिक जहांगीर तरीन ने अरकान को मामलात पर फिलहाल सख्त मौक़िफ़ अपनाने से रोक दिया। PTI हुकूमत चौथे के बाद 5वां बजट भी मंजूर करवाएगी। वज़ीर दिफा परवेज खटक का कहना है अपोजिशन माजी की तरह फिर हाथ मलती रह जाएगी। पाकिस्तान का मुश्किल वक्त गुजर चुका, मईशत में बेहतरी आना शुरू हो गई। शिबली फराज ने ट्वीट में कहा कि जमहूरियत के दाई अमली तौर पर पार्लियामेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अरबों रुपए लूटकर बैरून मुल्क भागने वालों को नहीं छोड़ेंगे। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का कहना है कि लूट मार करने वाले दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, बच नहीं सकते। नैब बदनवानी के खिलाफ फराइज की अंजामदही के लिए पुरआज़्म है। नैब अब तक 790 अरब रुपए बदनवान अनासर से रिकवर कर चुका। मुल्क की तरक्की में ताजिर बरादरी का अहम किरदार है। NCOC की आज़ाद कश्मीर असम्बली के इंतखाबात 2 माह के लिए मुलतवी करने की सिफारिश। इंतखाबात मुलतवी करने के लिए NCOC ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर को खत लिख दिया। कहा जुलाई में होने वाले इंतखाबात में बड़े सियासी इज्तिमात कोरोना फैलाने का बाइस बनेंगे। NCOC को कश्मीर इलेक्शन मुलतवी करने का कोई इख्तियार नहीं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फारूक हैदर का कहना है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में PTI मर्जी के नताइज हासिल करना चाहती है। इमरान खान से पाकिस्तान का निज़ाम चल नहीं रहा, कौन सी दूध की नहरें बहा दी। PTI रहनुमा बैरिस्टर सुल्तान कहते हैं फारूक हैदर हुकूमत जाते देखकर बौखला गए। फारूक हैदर वज़ीर आज़म हैं, अगर धांधली हो सकती है तो उसे रोक लें। पंजाब और KP में कोरोना केसेस में कमी। आज से 10वीं और 12वीं जमातों के तुलबा के लिए तालीमी इदारे खुल जाएंगे। 50% तुलबा SOPs के तहत हफ्ते में 3 दिन स्कूल आएंगे।
وزیر تعلیم پنجاب مراد راس کے مطابق 7 جون سے پہلے دیگر جماعتوں کے طلباء کے اسکول آنے پر پابندی ہوگی۔ وزیر تعلیم خیبر پختونخوا شہرام ترکھئی کہتے ہیں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات ضرور ہوں گے۔ پنجاب حکومت کی 5% سے کم کورونا شرح والے اضلاع میں SOPs کے تحت تفریحی پارکس کھولنے کی اجازت۔ ملک میں ایک روز میں 3,83,955 افراد کی ویکسینیشن۔ کئی شوبز شخصیات بھی شہریوں کو ویکسین لگانے کی مہم کا حصہ بن گئیں۔ چین سے کورونا ویکسین کی 5 لاکھ ڈوز کی ایک اور کھیپ پاکستان پہنچ گئی۔ سندھ میں پانی کا بحران اور زراعت کو بھاری نقصان۔ پیپلز پارٹی کا حصہ کے خلاف احتجاجی مہم شروع کرنے کا اعلان۔ سندھ کو اس کے حصے کا پانی نہ ملنے کے خلاف ہر ضلع میں احتجاجی مظاہرے اور علامتی دھرنے ہوں گے۔ احتجاجی مہم کو آج اجلاس میں حتمی شکل دی جائے گی۔ دوسری جانب محکمہ آبپاشی سندھ کے تمام افسران کی چھٹیاں منسوخ۔ پانی کی تقسیم کا معاملہ محکمہ آبپاشی سندھ کے حکام کا ہیڈ پنجنت کا اچانک دورہ۔ پانی کی ترسیل ریکارڈ کے مطابق درست نکلی۔ دوسری جانب ارسا کی ٹیم کا چشمہ بیراج کا اچانک دورہ۔ چشمہ کے مقام پر بھی پانی کا بہاؤ معمول کے مطابق نکلا۔ ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا ہے کہ دونوں بیراجوں پر پانی کی منصفانہ تقسیم پر پنجاب کے ڈیٹا کی تصدیق ہو گئی۔ پیپلز پارٹی اور PTI کا MQM کو ختم کرنے کا معاہدہ ہے۔ فاروق ستار کا کہنا ہے کراچی اور حیدرآباد سے بلدیاتی اور وسائل چھین کر کھنڈرات بنایا گیا۔ تاجروں سے مشورے کے بعد دھرنے کا اعلان کریں گے۔ ناصر شاہ نے کہا کراچی اور حیدرآباد کے بلدیاتی ادارے ہمیشہ MQM کے پاس رہے۔ کراچی کو پیپلز پارٹی نے موزو دوڑو نہیں بنایا، MQM کے لوگوں نے مقتل بنایا تھا۔ کویت نے پاکستانیوں کے لیے فیملی اور بزنس ویزے 10 سال بعد بحال کر دیے۔ پاکستانی ورکرز کو معاہدے کے مطابق ویزے دینے کا بھی فیصلہ۔ میڈیکل اور آئل فیلڈ میں ٹیکنیکل ویزا پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ دیگر خلیجی ملکوں میں مقیم پاکستانی آن لائن ویزا لے کر کویت آ سکیں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی کویتی وزیر اعظم صباح خالد الحامد سے ملاقات۔ شاہ محمود قریشی کی نجف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضے پر حاضری۔ وزیر خارجہ نے کربلا کے گورنر نصیف جاسم اور آیت اللہ بشیر حسین نجفی سے ملاقاتیں کی۔ کہتے ہیں پاکستان اور عراق میں مذہبی اور تہذیبی اقدار کی بنیاد پر تعلقات ہیں۔ ہر سال 2 لاکھ سے زائد پاکستانی زیارات کے لیے عراق آتے ہیں۔ شاہ محمود نے بغداد میں عراقی وزیر دفاع سے بھی ملاقات کی۔ فلسطینیوں پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف جماعت اسلامی کا پشاور میں ملین مارچ۔ سراج الحق کہتے ہیں بیت المقدس اور مسجد اقصی پھر یہودیوں کے قبضے میں ہے، لیکن اسرائیل کو رسوائی کا سامنا ہے۔ پاکستان، ایران اور ترکی اسرائیل کی ہٹ لسٹ پر ہیں۔ ماضی کے مقابلے میں اس وقت عالم اسلام زیادہ طاقتور ہے۔ اسرائیل کو تسلیم کرنے والے مسلم ملک اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ کویت کا اسرائیل کے ساتھ تجارت پر سزاؤں کا اعلان۔ کویتی پارلیمنٹ نے اسرائیل کے ساتھ تجارت کرنے والوں کے لیے 1 سے 3 سال تک قید کا قانون منظور کر لیا۔ کویت میں مقیم غیر ملکی شہریوں کے بھی اسرائیل کا سفر کرنے پر پابندی عائد۔